اللہ سمورن جی مغفرت فرما، اللہ سمورن کے جنت الفردوس نصیب فرما، اللہ سمورن کے تاجدار ختم نبوت حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم جی شفاعت کبریٰ نصیب کرے، جنت میں اعلیٰ درجہ نصیب فرما، اللہ پوئرن کے صبر جمیل سے مالا مال فرما، اللہ روڈا سے گھرنیا اسپتال جے کے بیمار ہن اللہ سمورن جے بیمارین کے ختم فرما، تندرستی عطا فرما، صحت عطا فرما، ملک پاکستان جے عوام جی حفاظت فرما، سندھ دھرتی جی بھی اللہ تو خی پارتا، اللہ جے کے ان مقدس وام عزت وام ممبر ویٹھا دی، اللہ سمورن جی بھی حفاظت فرما، سمورن جے حال جے متھا رحم این کرم نوازی فرما، سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم، اللہم ربنا تقبل منا انکا انت السمیع العلیم وتب علینا انکا انت التواب الرحیم، وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد وآلہ واصحابہ واہل بیتہ وبارک وسلم آمین برحمتہ۔ سر پوائنٹ آف آرڈر تھے سر، ریکویسٹ کرنی ہے۔ پوائنٹ آف آرڈر ہم لیں گے آفٹر دی ہاؤس بزنس unless it is جی سر، very سر بہت امپارٹنٹ ایشو ہے، جی بہت سیریس ایشو پہ میں بات کرنا چاہتا ہوں جو پوری سندھ کا آپ ایشو کبھی ہے۔ سیریس ہوتے ہیں؟ سر میں شاید ہوتا ہوں، آپ کو پتہ نہیں کیوں نظر نہیں آتا۔ سیریس بتائیں جی کیا بات؟ جی سر، ریکویسٹ یہ ہے کہ سندھ میں اس وقت کاٹن کراپ کی سیزن ہے۔ کس کی؟ کاٹن کراپ سر، جس کے ساتھ سندھ کے ہاریوں کے ساتھ زمینداروں کے ساتھ بہت زیادتی ہو رہی ہے۔ جو ریٹ وفاقی گورنمنٹ نے مقرر کیا وہ نہیں مل رہا، سندھ کے لوگ سراپا احتجاج ہیں، اور میں اپنی گورنمنٹ کو، چیف منسٹر صاحب کو یہ ریکویسٹ کرتا ہوں کہ یہ جو بھی وفاقی گورنمنٹ ہے ان کے ساتھ بات کی جائے۔ سر اس وقت ظلم تو یہ ہے، آپ سب زمیندار یہاں پہ جتنے بھی بیٹھے ہوئے ہیں یا جتنا بھی تھے زمیندار بیٹھے ہیں، صحیح بھاڑ ان جو قیمتوں جکا یوریا جی بوری 500 600 یعنی سستی ہوئی، وہ سر ہزارن روپین جی ہے۔ ڈی اے پی جو ریٹ ڈسو سر آسمان سا گالائے تھو، پانی جی شارٹیج، زمیندار ہاری اگئی بن برس ساری جیکے اساں وٹ 2 یا 3 ہی بارشوں آیوں فلڈ آیا، ان جے کرب سچی ہوئے اساں جا ہاری، اساں جا مزدور، اساں جا زمیندار انتہائی بے حال ہیں۔ اگر انہوں کے پھٹن جو ریٹ نہ ملیو تو ہو انیا ودھیک تباہی جو شکار تھیندا۔ سو مہربانی کرے ہن معاملے تے نوٹس تھیڻ کھپے، ऐं सिंध जे माण्हुनि खे इंसाफ़ मिलणु खपे، छो जो हुननि जी सर हुननि जो हिकिड़ो ई किराप आहे। आउं चवां थो जेके हिते वेही सिंधी माण्हुनि ते ॻाल्हाइनि था, ज़मींदारनि ते या जेको बि ॻाल्हियूं था कनि, आउं चवां थो हिकिड़ी राति सर्दी जी पाणी जे वारे ते वञनि त ख़बर पइजी वेंदी त उहो ग़रीब की थो बलाऊं लताड़े, या गर्मी जी मौसम में उहे माण्हू की था वीचारा पंहिंजे ज़मीननि खे सैराब कनि। सो उनखे अगरि जेकॾहिं पंहिंजो उहो जाइज़ रेट जेको असीं वधीक कोन था घुरूं सर, पर असीं एतिरो ज़रूरु घुरूं था, एतिरो असांजो हक़ असांखे मिलणु खपे त 8,500 रुपया इहो इंश्योर कराइनि त सिंध जे ज़मींदारनि खे। ऐं जॾहिं सर ज़ुल्म ख़बर थो छा आहे, जो जॾहिं सिंध में किराप ख़तमु थींदो ऐं पंजाब में शुरू थींदो त उते पास्को एक्टिव थी वेंदी, उते उन्हनि जा सेंटर खुली वेंदा, उते माण्हुनि खे रेट मिलणु शुरू थी वेंदो। सो पास्को के नवाज शहबाज शरीफ साहब का वजीर आजम पाकिस्तान का जो मुतालबो कया थो, एग्रीकल्चर फेडरल मिनिस्ट्री का मुतालबो कया थो त हींअर हिन टाइम ते सिंध में पास्को के एक्टिव कयो वञे, उन जा सेंटर ठाहिया वञे ऐं सिंध जे माण्हुनि सां इंसाफ़ कयो वञे, सिंध जे हारी मज़दूर सां इंसाफ़ कयो वञे, छो जो इहा इंतहाई ज़्यादती आहे। आउं चवंदुसि पूरे ऐवान खे त अॼु फ्लोर ॾियो त इन मसइले ते ॻाल्हायूं।
छो जो इहो रुगो इमदाद पिताफ़ी जो या पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जो मसइलो कोन्हे, पर ही सिंध जे हिकिड़े हिकिड़े हारी हिकिड़े हिकिड़े ज़मींदार जो मसइलो आहे, उन मसइले खे हल करणु खपे। तव्हांजी महिरबानी साईं, थैंक यू। जी वो ॻाल्हाए चुको आहे न ताईद का हिकिड़ो मिंट वियो मिनिस्टर साहब ॻाल्हाईंदो। सर सब जो जेको पॉइंट ऑफ व्यू आहे आई थिंक इमदाद साहब जेकी ॻाल्हि कई ऐं उनखे बिल्कुलु सेकेंड कंदुसि। जीअं सर पीपल्स पार्टी ने हमेशा जो भी है गरीब मजदूर हारी सबका ख्याल किया है। उसका आप एग्जाम्पल ले लें, जो पिछले साल फ्लड्स आए थे, सलाम है प्रेसिडेंट आसिफ अली जरदारी साहब को, चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी साहब को, जिन्होंने हालात देखते हुए गंदम का रेट 10,000 रुपये किया था। क्यों? क्योंकि वो उनको पता है कि हमारी बैकबोन हमारे फार्मर्स हैं और हमें खाली मुकेश का मसला नहीं है, इमदाद का मसला नहीं है, गुलाम कादिर का मसला नहीं है, नंद का नहीं है, आरिफ का नहीं, सबका है, ये सबका है। क्योंकि वो हारी हमारे भाई हैं, हम खाते हैं, वो अनाज पैदा करते हैं, हर एक चीज़ वो मेहनत करते हैं दिन रात। तो सर बिल्कुल मैं इमदाद पिताफ़ी साहब, मुझे पता है नंद साहब भी इसी पर ये पॉइंट उठाएंगे, मैं बिल्कुल इंश्योर कि आज ही मैं सीएम साहब को ये अपडेट दे दूं और फिर फेडरल मिनिस्ट्री से फेडरल गवर्नमेंट से हम बात करके पास्को का जो आपने बोला एक्टिव करने को हम इंश्योर करेंगे कि 24 से 48 घंटे में ये चीज़ एक्टिव हो जाए। और बिल्कुल सर जितने भी हमारे लोग जो कॉटन ग्रोअर्स हैं, इंशाल्लाह आपको जो हक का रेट है वो बिल्कुल मिलेगा। थैंक यू सर। मां मिनिस्टर ते ॻाल्हाईंदसि, ॻाल्हि सही आहे, साईं खे रेट विसरी वियो भाण जो। इजाज़त त वठो, सॉरी इजाज़त इजाज़त त वठो, ईअं बस उथी बि बिस्मिल्लाह, इजाज़त वठी, प्रोसीजर इहो ई आहे त तव्हांखे मां इजाज़त ॾियां या न ॾियां पोइ। जी हुकुम साईं, जी ॻाल्हायो फ्यू मिनट। बिल्कुल थैंक यू स्पीकर साहब। मां गुज़ारिश कंदुसि भाण जी बोरी तव्हां सपोर्ट था कयो न, मां जी सपोर्ट कयां थो। भाण जी बोरी 1000 रुपया न आहे, 3300 रुपया आहे यूरिया जी। डीएपी जी जेका आहे 10,000 रुपये खां मथे बोरी आहे, 12,000 सॉरी 10,000 रुपये खां प्लस। ऐं अर्ज़ु कंदुसि सभु ज़मींदार आहिनि, हारी आहिनि, मेन एग्रीकल्चर पंहिंजो ज़ोन आहे हिते सिंध, पर मां गुज़ारिश कंदुसि त वाक़ई 8,500 रेट मिलणु घुरिजे या 9,000। ऐं ॿी तव्हांखे जेकॾहिं मज़े जी ॻाल्हि ॿुधायां त 8,500 जेके जिन जिन जूं फैक्ट्रियूं बि हूंदियूं, कंहिंजूं ABC जी मुंहिंजी न, उन उहे जेकॾहिं पैसा TCP वारा जीअं खंडु खणंदा हुआ, कपह जी कोटा मुक़ररु कनि सिंध जी, इंटरनेशनल लेवल ते कपह उहा खॼंदी त सही हो, तव्हांखे फैक्ट्रियुनि वारा पैसा ॾींदा न साईं, घरां त पैसा कोन भरींदा, केरु फैक्ट्री वारो हूंदो साईं, सभु दीवाननि जूं फैक्ट्रियूं त कोन्हनि, हर कंहिं बिज़नेसमैन जूं फैक्ट्रियूं हूंदियूं। इन करे पासपो खे ऐं TCP खे पाबंद कयो त उहो माना काटन बेल्स खणनि त ज़मींदारनि खे रेट मिले। महिरबानी, मां जी ताईद कयां थो, रेट मिलणु घुरिजे, फैक्ट्री वारनि सां ज्यादती न थिए। थैंक यू वेरी मच सर। जी पी साहब जी महिरबानी। असां हिते सभु हारी ऐं ग्रोवर वेठा आहियूं तक़रीबन। फेडरल मिनिस्टर पीपल्स पार्टी जो, तव्हांजी कुर्सी त पोइ ते आहे पर हाणे ख़ैर ॻाल्हायो। फेडरल मिनिस्टर पीपल्स पार्टी जो, सूबाई मिनिस्टर पीपल्स पार्टी जो, जेके DCs वेठा आहिनि डिस्ट्रिक्ट में उहे सभु पीपल्स पार्टीअ जा फरमाइशी अघु, उन जी हिते वेही गवर्नमेंट धुर जो आहे त जेको साईं ॾिसो, इहो सॼो गवर्नमेंट जो फॉल्ट आहे, जेका मौजूदा गवर्नमेंट सिंध में वेठी आहे, जेका गवर्नमेंट फेडरल गवर्नमेंट आहे, उन्हनि जो फॉल्ट आहे। किथे बि ग्रोवर खे कॾहिं बि सही रेट न मिलियो आहे सवाइ कणिक जे, उहो बि ॾाढा पैसा ॾेई करे कणिक खणाईसीं, बाक़ी ईअं कंहिं न कई। तव्हां कंहिंखे था ॾियनि, पंहिंजो सिलसिलो सिधो कनि त बहितर थिए। ऐं इहो पिताफ़ी साहब सुठी ॻाल्हि कई आहे, ॻाल्हि करे मां सम्झां थो मिनिस्टर साहब यकीन ॾियारायो आहे त चीफ मिनिस्टर साहब सां ॻाल्हाए कि फेडरल गवर्नमेंट खे ॿुधाईंदा त असांजी रिक्वायरमेंट, असांजी डिमांड आहे। फेडरल गवर्नमेंट परे थी वई, सूबाई गवर्नमेंट छा थी करे, सूबाई गवर्नमेंट छा थी करे सही। सर महिरबानी सर आउं बि मुंहिंजे कुलीक पिताजी साहब जेका हिते ॻाल्हि कई आहे, वक़्तु आहे हिते ॻाल्हि कई, जसि हुन जी मां सपोर्ट थो कयां, हिमायत थो कयां, गुज़ारिश थो कयां त साईं सिंध जे माण्हुनि जो तक़रीबन जेको कारोबार आहे उहो ज़राअत ते आहे, ऐं जेके 2-3 सालनि खां जेको क्लाइमेट चेंज थियूं आहिनि उहा तव्हां सभिनि जे साम्हूं आहिनि साईं। पीपल्स पार्टी यकीन तौर ते बाबण साहब इन ॻाल्हि जो एतिराफ़ कयो त कणक जी सपोर्ट जेका असांखे प्राइस मिली
यकीनी तौर ते इन में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी क़यादत खे सलाम थो पेश कजे। असांजो फ़र्ज़ु आहे साईं त असीं हर कंहिं तबिके जी नुमाइंदगी करे उनखे उन क्राइसिस मां कढूं। तंहिंजे करे मुंहिंजी गुज़ारिश आहे त जेकॾहिं ॻाल्हाइबो त पोइ घणो कुझु आहे ॻाल्हाइण लाइ। हिते असीं सभु ॻाल्हि तव्हांखे ॿुधाए सघूं था त हिकिड़ो फार्मर्स या ग्रोवर्स कहिड़ी मुसीबतुनि सां खे मुंहुं ॾेई रहियो आहे, ऐं जंहिं वक़्तु मुल्क में महांगाई केतिरी हुजे, सियासी स्टेबलिमेंट न हुजे, ऐं उते जॾहिं इहे प्रॉब्लम्स हुजनि त यकीननि ते जेको ग़रीब तबिको आहे उहो मुतासिर थिए थो। मुंहिंजी गुज़ारिश इहा ई आहे त सिंध गवर्नमेंट खे असीं गुज़ारिश था कयूं त फेडरल गवर्नमेंट ते अप्रोच करे आबादगारनि खे जेको फुटिन जो या ॿियो जेको फ़सुलु आहे उनजो जाइज़ हक़ जो अघु उहो ॾिनो वञे त महिरबानी थींदी। राव साहब। महिरबानी सर, मुंहिंजे ख़्याल में तमामु अहम पॉइंट रेज़ कयो आहे इमदाद ताफ़ी साहब ऐं असांजे ॿियनि कोलीग्स बि उन ते ॻाल्हायो आहे। ऐं यकीनन सिंध हुकूमत त हर मुमकिन इन ते हर वक़्तु जेका आहे सा उहा कोशान रही आहे ऐं उनजी इहा एफर्ट रही आहे, दिलि सां उनजी इहा कोशिशि रही आहे त जेको सिंध जा आबादगार आहिनि उन्हनि खे उन्हनि जे जिन्सनि जो अघु जेको आहे उहो मुनासिबु ऐं सही मिलणु खपे। ऐं उन में आउं सम्झां थो त जेकॾहिं असां थोरो ट्रैक रिकॉर्ड खे ॾिसंदासीं त पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जे क्रेडिट ते गैर मामूली कोशिशूं ऐं गैर मामूली फ़ैसिला हूंदा जो उन्हनि आबादगारनि खे सही अघु ॾियारण जे लाइ फ़ैसिला कया वेंदा, जेके ॿियनि पार्टियुनि उन वक़्तु क्रिटिसाइज़ बि कयो हूंदो, तनक़ीद बि कई हूंदी। जीअं कणिक जो अघु आहे फ़र्ज़ु कयो त हींअर त 4000 रुपया असां रखियो, पर जॾहिं पहिरीं असां जॾहिं 2018 ऐं 19 में जॾहिं 13 माना 5 सालनि जे अंदरि टीणो अघु 1300 रुपया हुयो सर। जॾहिं 17 ऐं 18 जी सीज़न आई त 1300 रुपया हो, जेको हिन साल उहो 4000 रुपया थियो, जेको असां हर साल आहिस्ते आहिस्ते उनखे वधाईंदा आयासीं। त इहा पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जी कोशिशि हूंदी हुई, या चेयरमैन बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब जी कोशिशि हूंदी हुई, या आसिफ अली ज़रदारी साहब जी कोशिशि हूंदी हुई त ज़रई जिन्सनि जो अघु जेको आहे उहो वधि में वधि मुक़ररु कयो वञे। हाणे खां वफ़ाक़ी हुकूमत जेका अॻियां 4 साल रही उन हर वक़्तु रजिस्ट कयो ऐं मुखालफ़त कई, ऐं असीं इहा ॻाल्हि कंदा आयासीं त बाबा हीउ अघु जेको आहे जेकॾहिं न रखंदासीं त जेको आहे उहो कणिक जेका आहे सा पैदा न थींदी ऐं उहा घटि पैदा थींदी ऐं उन्हनि जो ओपन मार्केट में वधीक आहे। अॼु बि हाणे खां जॾहिं इहो 4000 अघु रखियो वियो मण जो ऐं 10,000 रुपया 100 किलो जो अघु रखियो वियो, त उन वक़्तु बि किन माण्हुनि इहा तनक़ीद ऐं क्रिटिसाइज़ कई त इहो अघु तमामु वधीक आहे। पर अॼु बि ओपन मार्केट जेका आहे कणिक जी उहा 10,000 रुपये खां 100 किलो जी खां ज़्यादा आहे। ऐं ईअं ई कमंद जो अघु आहे उन जे लाइ बि सिंध हुकूमत हमेशह कोशान रही आहे। तंहिंजे करे हा हीअ हिकिड़ी ओपन मार्केट आहे हूंदी, हिन में हिकिड़ी सपोर्ट प्राइस हूंदी आहे। गवर्नमेंट हाणे मिसन जीअं मिलट्स आहिनि या जेनट्स आहिनि या जेके बि आहिनि उहे उन्हनि खे ते का कंपल्शन त ज़बरदस्ती त उन्हनि खां ख़रीदारी न, पर सिंध हुकूमत यकीननि ही हिकु अहम मसइलो आहे फेडरल गवर्नमेंट सां टेकअप कंदी त जेके कंसर्न उन जा इदारा आहिनि या जेके एजेंसियूं आहिनि ट्रेडिंग कॉर्पोरेशन ऑफ पाकिस्तान या पास्को, उन्हनि खे इहो कमु कयो वञे, पाबंद कयो वञे ताकी उहे ख़रीदारी हिते सेंटर मुक़ररु कनि जीअं अघु बैलेंस थिए ऐं प्रॉपर अघु जेको आहे उहो आबादगार खे मिले। इन में आउं सम्झां थो त सिंध हुकूमत ऐं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जूं एफर्ट्स जेके आहिनि ऐं जेके फ़ैसिला आहिनि उहे यादगार आहिनि ऐं उहे हमेशह आबादगारनि जे फ़ाइदे वठण रहिया आहिनि। ऐं हाणे बि सिंध हुकूमत हर मुमकिन कोशिशि कंदी त कपाह जो अघु जेको आहे सही आबादगारनि खे मिले। थैंक यू सर। हाणे जवाब त ॾेई छॾियो आहे ऑनरेबल मिनिस्टर साहब त ही विल स्पीक टू द ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर टू टॉक टू द फेडरल गवर्नमेंट। ही हैज स्पोकन ऑन दैट। सो नाउ वी मूव फर्दर। इट्स अ क्वेश्चन आवर। क्वेश्चन नंबर 1349 सिद्रा इमरान साहिबा। एक्चुअल पॉइंट ऑफ ऑर्डर तो गुजर गया ना, इतने सारे एक्चुअल पॉइंट ऑफ ऑर्डर्स हुए जिसमें आपने पार्टिसिपेट नहीं किया। माशाल्लाह आपने इतनी खूबसूरत टाई पहनी है कि नजर न लग जाए। ऐसी टाइयों पे नजर लग जाती है तो फिर मसला हो जाता है। जी उस पे पॉइंट ऑफ ऑर्डर बनता है। मैं सिर्फ आपके तवज्जो लाने जाता हूं
میری سوچ پہ آپ نے پوائنٹ آف آرڈر بنایا ہے سر ایک ہی منٹ دے دیں, آدھا منٹ تو دے دیں. نہیں, میری سوچ پہ آپ نے پوائنٹ آف آرڈر بنایا ہے نا. یو کی ناٹ. نو, میں بتاؤں گا کیا ہے, پھر آپ رولنگ دیں گے نا. ڈو اٹ آن اے سرٹن ایشو. میں نے کہنے پہ آج سے پہلے آپ کیسے رولنگ دے سکتے ہیں؟ No, point of order always come on a certain issue. On the no sir, point no sir, which is disturbing no sir, point of order is on the interpretation of rules. پرانا رول پڑھا ہوگا جو آپ بول رہے ہیں ابھی. سر میرا ایک ریکویسٹ ہے. اچھا, show me the rule. میں آپ کو غلط کہہ رہا ہوں, آپ صحیح کہہ رہے ہیں. I'll show you the rule if you would like. A point of order is, yes, let's go down to what page? What is the page? پیج بتائیں. ہاں, پوائنٹ بتائیں. آپ کے پاس یہ پیج ہی نہیں ہوگا. نہیں ہے سر, پیج 232, رول 232. رول 232. 232. Rule 232. Sir. Decision on points of order. A point of order shall relate to the interpretation or enforcement of these rules. اور Yes. اور بھی تو پڑھو نا. اور میں پڑھوں گیا. Or the interpretation of the provisions of the Constitution regulating the business of the Assembly. Yes. This is what I am trying to tell you. You are not understanding. Right, sir. Where is the business of the Assembly? Sir, معاف کریں, میں ان پڑھ ہوں لیکن نہیں, ان پڑھ نہیں ہے. No, you are trying to teach me how to read no, rules. sir, تو میں کہہ رہا ہوں سر, میں ان پڑھ ہوں نا. مجھے 10 سال تو ہونے والے ہیں as a speaker. اس سے زیادہ سر, اس سے زیادہ. تو I'm sure تھوڑا بہت میں بھی سیکھ گیا ہوں گا یہ جتنے ہیں, but you read half of the rules. Right, sir. So you should complete all of the rules. Now you sit down, let's move further because we are wasting our time. Sir. Okay, question number 1349. Sir, एक second. I think Arif bhai should read ये 232 का 4. The speaker should be the final decision maker and it should be you. So I think if you read that, and जतोई साहब एक बात बताऊं, ये जो पिताफी साहब ने इशू उठाया है ना, ये सारी अवाम का इशू है. पीपल्स पार्टी हमेशा बिलीव करती है चाहे आउट ऑफ टर्न भी परमिशन लेनी पड़े हम लेंगे, हम लोगों की बात करेंगे, हम हारियों की बात करेंगे. आपने इधर फ्लोर पर खड़े होकर एक कॉल अटेंशन में बोलते हैं सर के गंदम अफगानिस्तान भेजने अलाउ कर दो. मैं सर पता नहीं, अब आई कांट से मच सर. एनीवे, आपकी टाई बहुत खूबसूरत है, नजर लग जाएगी, बैठ जाओ जी. क्वेश्चन नंबर 1349 सिद्रा इमरान साहिबा. शी इज ऑन वेकेशन. Okay, now question number 1542, Dr. Seema Zia Sahiba. Very busy with her patient, I think. Question number 1844, Dr. Seema Zia Sahiba. Again busy. Question number 4946, Sidra Imran Sahiba. She is not here. Question number 4950, Sidra Imran Sahiba. She is also not here. Question number Dr. Seema, question number 6374, Dr. Seema Zia Sahiba. She is still busy in her clinic, I think. وہ ان کے پاس ٹائم نہیں ہے اسمبلی آنے کا. Now question number 6455, نصرت عباسی صاحبہ. انہوں نے کل اپلیکیشن دی تھی چھٹی کی, تو انہوں نے اپلیکیشن دی ہے تو we cannot say anything. Again question number 6456, Nusrat Sair Abbasi Sahiba. And question number 6457, Nusrat Sair Abbasi Sahiba. تو مسٹر سادھو مل سریندر ولاسی صاحب, آپ کو بہت بہت مبارک ہو کہ آپ کو کوئی تکلیف کرنی ہی نہیں پڑی. اٹ از امیزنگ. تھینک یو سر. آپ کیا وہاں سے چرچ سے ہو کے آئے ہیں, کہاں سے پڑھ پڑھ کے آئے ہیں کہ ایک ممبر یہاں اویلیبل نہیں ہے آپ کے بارے میں. تو بہت بہت مبارک ہو. ابھی میرا خیال ہے آپ کی ترقی ہونے والی ہے, لگتا ہے ایسا ہے. سر ایک ریکویسٹ ہے کہ میں انڈر رول 52 ایک ریکویسٹ کرنا چاہتا ہوں. آئی ووڈ لائک ٹو لے آل دی کوسچن آنسر. اوکے, ڈن. تھینک یو. سر منسٹر صاحب, آپ نے ویسے پڑھائی کی تھی, بہت محنت کی تھی. سر میں ریکویسٹ کروں گا اگر آپ اجازت دیں, سریندر صاحب اگر تھوڑا اپنے ڈپارٹمنٹ کے بارے میں, کیونکہ یہ بہت امپورٹنٹ ڈپارٹمنٹ ہے, اگر تھوڑا بتا دے, چیزیں ہائی لائٹ کر دیں کہ جو کیا ہے بیٹا ہے. تھینک یو سر. اصل میں ہیومن رائٹس ڈپارٹمنٹ اتنا پرانا نہیں ہے, لیکن پھر بھی ابھی ہیومن رائٹس ڈپارٹمنٹ ایک باقاعدہ ایک ڈپارٹمنٹ بن چکا ہے,
ابھی ہماری جو پہلے صرف 1-2 جگہ پہ ریپرزنٹیشن تھی, ابھی ڈویژنس لیول پہ ہمارے آفیسز ہو گئے ہیں. اور سندھ ہیومن رائٹس کمیشن جس کا لا جو ہے اس اسمبلی نے پاس کیا تھا وہ فلی فنکشنل ہے. اس کی بھی سکھر میں, کراچی میں آفیسز ہیں. اور دوسرے جو امپورٹنٹ ہمارے ڈپارٹمنٹ کا ایک سیکشن ہے ٹریٹی امپلیمنٹیشن سیل. یہ ٹریٹی امپلیمنٹیشن سیل جو ہے, یہ جو ہم نے انٹرنیشنل جو ٹریٹیز کی ہیں, مطلب جو ہم نے ریٹیفائی کی ہیں, ان کو امپلیمنٹ کرنے کے لیے ہے. اور یہی ٹریٹی امپلیمنٹیشن سیل ہمارے پاکستان نے 7 ہیومن رائٹ سے ریلیٹڈ جو انٹرنیشنل ٹریٹیز ریٹیفائی کی ہیں, اس میں سے 5 جو ٹریٹیز ہیں وہ پاکستان پیپلز پارٹی کی گورنمنٹ کے دوران ریکٹیفائی ہوئے ہیں, جس میں بھٹو صاحب کے دور میں, بی بی کے دور میں اور پریزیڈنٹ آصف علی زرداری صاحب کے دور میں یہ ہوئی ہیں. اور ابھی بھی ہم یہ ٹی آئی سی جو ہے اس پہ کام کر رہے ہیں. تو جو ہمیں جی ایس پی پلس کے حوالے سے جو ہمیں ایک ٹریڈ کنسیشن ملی ہوئی ہے یورپین یونین کی طرف سے, وہ ابھی 2023 میں ختم ہونے والی ہے. اس کی جو ہے نا دوبارہ سے اس کو رینیو کرنے کے لیے ہمارا ڈپارٹمنٹ اپنے طور پہ پورے دوسرے جو صوبوں کے ہیومن رائٹس سے اور کامرس منسٹری کے ساتھ مل کے کام کر رہے ہیں. تو انشاءاللہ ہیومن رائٹس ڈپارٹمنٹ پہلے سے بہتر پرفارمنس کر رہا ہے. تھینک یو ویری مچ سر. Now call attention notices. Call attention notice number 4 of 2023 given notice by Arif Jatoi Saab. Ji. Mr. Speaker, sir, call attention number 4 of 2023 given notice by Arif Mustafa Jatoi. Mr. Speaker, sir, mera call attention ye hai, will the Honorable Minister for Parliamentary Affairs be pleased to provide a statement on the fact that the members of the Assembly are required to vote for the office of the President as per Article 41(3) of the Constitution? If so, what steps is the government taking to ensure compliance? And Mr. Speaker, sir, پہلی بھی جب آئین کی بات ہوئی تھی اس اسمبلی اس ایوان کے اندر 1 مہینہ پہلے, میں نے گورنمنٹ کو درخواست کیا تھا کہ آئین کو مہربانی کر کے. Are you planning to contest for the president? Maybe. You are? Yeah, might. اچھا, I am a citizen of Pakistan. میرا حق ہے. مبارک ہو آپ کو بہت بہت. آپ مجھے ووٹ دیں گے نا, آپ مجھے ووٹ دیں گے جی, آپ میرے لیے ووٹ کریں گے. میں تو پارٹی کو ووٹ دوں گا نا. I can't give individual vote. سر, تو یہ اسپیکر پہلے بھی میں نے یہ درخواست کی تھی گورنمنٹ کو, جب انہوں نے جو سندھ کا حق ہے کہ ہم اپنی مرضی سے ہم اپنے صوبے میں الیکشن کرائیں, انہوں نے وفاق کو, اسلام آباد کو ہمارا سندھ کا حق بانٹ لیا تھا. ابھی مسٹر اسپیکر سر, پریزیڈنشل الیکشن, صدارتی الیکشن جو ہے وہ ابھی آئین کے تحت 8 جولائی سے لے کے 8 اگست تک ہونا ہی ہونا ہے. یہ ہمارا آئین کہتا ہے, آرٹیکل 41(3). کیونکہ 9 سپٹمبر کو یہ عارف علوی صاحب بنے تھے صدر تو 2018 میں, تو اس کے تحت الیکشن 5 سال گزر گئے. جی سر, ریٹائر ہوگا 9 سپٹمبر کو, لیکن ہمارا آئین کہتا ہے اس کے بعد آپ اپلائی کریں گے 30 دن اور 60 دن کے درمیان میں الیکشن ہونا ہے. تو وہ معنی یہ ہے کہ 8 جولائی سے لے کے 8 اگست تک. ابھی وفاقی حکومت کا ایک بیان آیا تھا جو آپ نے بھی پڑھا ہوگا کہ قومی اسمبلی چلے گا 14 اگست تک. تو اس حساب سے ابھی کوئی بہانہ نہیں ہوتا, نہ کوئی ایکسکیوز ہے کہ ہم صدارتی الیکشن نہیں کروائیں. اگر 1 یا 2 صوبہ اسمبلی نہیں ہیں, وہ رکاوٹ نہیں ہے. کیونکہ مسٹر اسپیکر سر, اگر آپ آرٹیکل 41(3) 4 پڑھیں گے, election to the office of president shall be held not earlier than 60 days and not later than 30 days. 30 اور 60 دن کے درمیان میں. لیکن سر ایک یہ شرط ہے, اگر قومی الیکشن ڈیزالوڈ ہے, الیکشن نہیں ہوگا. ابھی مسٹر اسپیکر سر, آج بھی قومی اسمبلی ہے اور وفاقی حکومت کا کل ایک بیان آیا تھا کہ 14 اگست تک قومی حکومت رہے گا, مانا قومی اسمبلی. تو اس حساب سے مسٹر اسپیکر سر, میں سمجھتا ہوں یہ حکومت کا بھی ذمہ داری ہے کہ یہ کوشش کریں کہ ہم الیکشن کروائیں اور سندھیوں کا جو حق ہے صدر کا الیکشن میں ووٹ دینا, وہ ہم کو ملے. اور قومی یہ جو ہے آپ کا بھی ذمہ داری بنتا ہے مسٹر اسپیکر سر. میں نے آپ کو خط بھی لکھا ہے اور میں الیکشن کمیشن کو بھی خط لکھ رہا ہوں
कि ये जो आईनी प्रोविजन है मेहरबानी करके इसको थोड़ा इज्जत दें और प्रेसिडेंशियल इलेक्शन करवाएं, क्योंकि मिस्टर स्पीकर सर, अगर हम बार बार आइन तोड़ेंगे इस्लामाबाद के लिए तो फिर ये बात कहां रुकेगी? हमने 90 दिन के अंदर इलेक्शन हुए थे, वो भी हमने हमने कूड़े के टोकरी में हमने फेंक दिया। वोट फॉर द प्रेसिडेंट। तो आपने जो बात की कॉल अटेंशन पे, लेट्स फाइंड आउट फ्रॉम द सर, मैं अपने 1 मिनट पूरा कर लूं। तो ये कम से कम ये आइन बार बार तो नहीं तोड़े। अगर हम डेमोक्रेटिकली इलेक्टेड मेंबर है, अगर हम आइन तोड़ेंगे फिर आइन का हिफाजत कौन करेगा आखिर में? नहीं, बट इफ यू गो इनटू 41/3, जी सर, उसमें it is very clear, a president shall be elected in accordance with the provision of the second schedule by the member of the electoral college consisting of member of the both houses. जी सर, and B, the member of the provincial assembly. Correct. लेकिन आप 41 ये 4 पढ़े ना सर? जी. Provided that if the election cannot be held within the period aforesaid because the National Assembly is dissolved. सिर्फ नेशनल असेंबली का जिक्र है, वो कोई सूबा असेंबली का जिक्र नहीं है। अभी ये सिंध असेंबली मौजूद है और हमारा हक है हम प्रेसिडेंशियल इलेक्शन में हम वोट दें। तो तब देंगे जब वोट होगा ना, अभी तो वोट नहीं है। Sir, if you allow me, can I answer your call? बैठ जाए, he'll answer. सर, अर्ज ये है कि बिल्कुल रूल्स के हिसाब, कॉन्स्टिट्यूशन के हिसाब से बिल्कुल प्रोवाइजो बोलता है, मगर इसमें है कि द मेंबर्स ऑफ द बोथ हाउसेस, इसमें असेंबली दोनों आ गई, दैट मींस नेशनल असेंबली एंड प्रोविंशियल असेंबलीज। नेशनल असेंबली, वेट, मेंबर ऑफ द बोथ हाउसेस। इस वक्त आपकी 2 असेंबलियां एग्जिस्टिंग हैं नहीं, पंजाब एंड केपी के। आप वोट की बात कर रहे हैं, तो अगर नहीं, जो मैं शरीर, आई गॉट योर पॉइंट जो आप बोलना चाह रहे हैं, मगर सर जो एक पीरियड है, नॉट अर्लियर देन 60 days, नॉट लेटर देन 30 days, आई टोटली एग्री विथ यू अकॉर्डिंग टू द कॉन्स्टिट्यूशन। और जहां तक बात है, वी आर रेडी, जब भी अगर फेडरल गवर्नमेंट अनाउंस करेगी, वी आर रेडी, ठीक है ना जी। तो प्रोविंशियल गवर्नमेंट कांट डू द प्रेसिडेंशियल इलेक्शन। अगर आप चाहते हैं, यू हैव द राइट, आप लिख लें इलेक्शन कमीशन को, दैट इज योर राइट, बट आस्किंग अस टू डू द प्रेसिडेंशियल इलेक्शन, वी कांट डू इट। It is the federal government, it is the federal इदारा which has to announce। वो कल करे, members हमारे सारे मौजूद हैं, वो according to law हमारे members हैं, जिसको पीपल्स पार्टी नॉमिनेट करेगी उसको वोट करेंगे हम लोग। तो according to law जब भी अगर फेडरल गवर्नमेंट अनाउंस करेगी, प्रोविंशियल गवर्नमेंट्स अगर एग्जिस्टिंग है, 8 अगस्त होती है आपके मुताबिक, वी आर रेडी, ठीक है ना जी। तो बात ये है सारी कि जो भी फेडरल गवर्नमेंट का ये काम है, नॉट प्रोविंशियल गवर्नमेंट का काम। आपका जिनकी जिम्मेदारी है, आप उनको खत लिखे। हम क्योंकि पीपल है, हम कभी इलेक्शन से नहीं डरे भाई, वी आर ऑलवेज रेडी फॉर इट। वैसे देखा जाए जतोई साहब, तो ये कॉल अटेंशन बनता नहीं है इस वक्त। आपने कहा था कि आप रूलिंग आपके हाथ में, आपने इंसिस्ट किया, आई वेंट थ्रू द कॉन्स्टिट्यूशन, यू नो, दिस थिंग ओनली गेट्स इफेक्टेड व्हेन देयर इज इलेक्शन कमिंग फॉर द प्रेसिडेंट। जब आप प्रेसिडेंट के लिए अप्लाई करेंगे और कॉन्टेस्ट करेंगे, वो सारा ये हाउस आपको सपोर्ट करेगा। अगर आप मुझे वोट ही देंगे तो क्या? मैं तो नहीं कर सकता ना, मैं तो अपनी पार्टी के कैंडिडेट को करूंगा ना, मैं तो आई कांट कर सकता है। यहाँ से इस साइड से आप सर सीक्रेट बैलेट है, सीक्रेट बैलेट है, किसी को पता नहीं होगा। Anyway, now call attention notice number 3 of 2023 given notice by Mr. Nand Kumar Goklani साहब, Minister for Home। अच्छा, आपने ये दोनों साथ प्लान किया था क्या? साथ प्लान किया था? जी बोलें। थैंक यू ऑनरेबल स्पीकर साहब। मेरे ख्याल होम मिनिस्टर साहब बैठे हैं, चार्ज है मुकेश चावला के साहब। यस, थैंक यू। ऑल चार्ज आपके पास है, सीएम की रहती है। सर थैंक यू स्पीकर साहब। कॉल अटेंशन नंबर 3 will be honorable minister for home Sindh may please to give answer statement that how many people have been kidnapped in Sindh and how many people are currently being held hostage by decades। honorable speaker साहब, मां कुछ लफ्ज़ ॻाल्हाईंदसि हिन सिटिन सां। ये माण्हू अगवा थियनि पिया, चावला नाले कातिल की ये दलील मुनसिफ ने मान ली, कातिल की ये दलील मुनसिफ ने मान ली, मकतूल खुद गिरा था खंजर की नोक पे। ऑनरेबल स्पीकर साहब, सिंध जी अमन अमान जी सूरत हाल ॾींहों ॾींहुं ख़राब थींदी पई वञे, माण्हुनि में सख़्तु ख़ौफ़ ऐं हरास आहे।
अॻे त हैदराबाद सखर घोटकी मां माण्हू अगवा थींदा, हाणे त हैदराबाद सखर सिंध जो को इलाइक़ो हुनमें बचल आहे, शहरी बि ॿार बच्चा ॾींहं ॾिठे बि अगवा थियनि पिया, किडनेप। पुछणु चाहियां थो घणा माण्हू अगवा थिया आहिनि? अॻे भेरे मूं कॉल अटेंशन खई, मुंहिंजो को जवाबु न मिलियो। स्पीकर साहब, कचे जा धारियल माण्हू ईअं अगवा करे रहिया आहिनि जीअं माल जूं बकरियूं बि अगवा कनि। हुन जे साम्हूं माल जी इहा हालत थी रही आहे। पुलिस जी रखवाला ख़ुदि अगवा थियनि पिया, SHO ऐं कांस्टेबल, SHO बि महर गुल मोहम्मद महर ॿ कांस्टेबल अगवा थिया, जेके SP सां वरायो ऐं फोटू कढाया। माना हाणे पुलिस जी जवाबदारी माना माण्हुनि खे बचाइनि या असांजा SHO बचाइनि, इहा आहे असीं कारकर्दगी नथा संभाले सघनि। हेतिरी किडनैपिंग धारियल 50 खां मथे माण्हू शहर या मौज़ अगवा थी विया आहिनि। माण्हू ॾींहं जो सफ़र कोन था करे सघनि, सिर्फ़ु बयानु ईंदो तसली जो कुझु कोन्हे, लॻा पिया आहियूं देखते हैं करते हैं। हाणे स्पीकर साहब, कचे जा धारियल रोज़ानो माण्हू ईअं अगवा कनि पिया, सॼी रियासत जी रिट खे उन्हनि चैलेंज कयो आहे। पुलिस हुकूमत नाकाम ईअं थी विया आहिनि, ईअं लॻे थो ॼण सिंध में पीपल्स पार्टी जी न पर धारियलनि जी दहशतगर्दी हुकूमत क़ाइमु थियल आहे ऐं पीपल्स पार्टी उनजी इतादी आहे। मां ईअं अर्ज़ु कंदुसि ऑनरेबल स्पीकर साहब, हिन वक़्तु सिंधी अमन मान सूरत हाल खां वधीक ॾींहों ॾींहुं ख़राबु थींदी पई वञे, तमामु सख़्तु क़िस्म जा हालात ख़राबु थियनि पिया। दीवान हितां सिंध छॾे वञनि पिया, रिकॉर्ड थी आहे, मीडिया ते सॼी ॻाल्हि अचे पई। ऑनरेबल स्पीकर साहब, ही प्रियंका जेका प्रिया कुमारी छोकिरी साल पहिरीं साईं सखर जे अहल बीच सईद सगोर साईं नासिर हुसैन शाह जानकी अम्मा पाऊं में अर्ज़ु करूं, हुनजे ॻोठां जिते साईं ॼावान, जिते 100 वारे पूरा थींदा, दफ़न थींदा, वॾनि जो आख़िरी आराम गाऊं, छोकिरी न्याणी 7 सालनि जी, तव्हां तस्वीर ॾिसो, न्याज़ विराए पई मोहरम शरीफ़ जे महीने में। ऑनरेबल स्पीकर साहब, हाणे ॿियो मोहरम शरीफ़ 15 ॾींहं अचण वारो आहे। आख़िर ही कंहिंखां इंसाफ़ घुरे? ही न्याणी हुनजी दीवान जी न आहे, साईं नासिर शाह जी न आहे, सॼे सिंध जी न्याणी आहे, सॼे पाकिस्तान जी न्याणी। ऑनरेबल स्पीकर साहब, ही हुनजी माउ जी छोकिरी हथ ॿधी अपील करे पई। ही त उहे फोटू आहिनि जिन खे असांखे मिलिया आहिनि, अहिड़ा फोटू आहिनि जिन जूं ख़बरूं कोन थियूं अचनि। 15 सालनि खां तव्हां ॾिसो पिया पीपल्स पार्टी गवर्नमेंट आहे, उहे जेके सही धारियल आहिनि, धारियल चङनि माण्हुनि जा जेके आहिनि बॉडी गार्ड ते वेठा आहिनि, आख़िरी सिलसिलो केसि ताईं हलंदो? घणा माना माण्हू तव्हां हुन में माना ज़ाहिर कयो। ऐं जेके शहर में रोज़ानी वारदातूं फुरजूं, मिनिस्टर खां सवाइ त को रोड ते शाम जो हली नथो सघे। ऐं गुज़ारिश कंदुसि हैंडसम चीफ मिनिस्टर, होम मिनिस्टर खे त ख़ुदा रा को ऑफिशियल स्टेटमेंट ॾियनि ऐं कॾहिं सभु माण्हू अॻुवां वापसि थींदा, सिलसिलो कॾहिं बंदि थींदो, लॉ एंड ऑर्डर ते वॾी फोर्स वञे थी। जे तव्हां नथा पुॼी सघो था, गुज़ारिश कंदुसि ऐवान में रेंजर्स जी या फौजी ऑपरेशन कयो वञे ताकी असांजे धारियलनि मां, चोरनि मां, फुरनि मां असांजी अॻुवारनि मां असांजी जान छुटे। थैंक यू वेरी मच। तव्हां मूंखे टाइम ॾिनो सर। जी थैंक यू मिस्टर स्पीकर। सर बिल्कुल मेरे भाई ने जो कॉल अटेंशन दी लॉ एंड ऑर्डर के हवाले से, पिछले दिनों में पूरे सिंध में देखा जाए तो कश्मीर, शिकारपुर और घोटकी के लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन काफ़ी ख़राब थी, जिसमें काफ़ी चीज़ें 35 लोग किडनैप हुए थे कश्मीर से। ये 3 महीने पहले की बात है, टोटल नंबर जो था, जिसमें से 27 से 28 लोग वापस आ चुके हैं, जिसमें एक माइनॉरिटी के छोटे बच्चे की भी किडनैपिंग हुई थी और वो 1 हफ्ते के अंदर अंदर वापस आ गया था। इस वक्त भी 3 माइनॉरिटी के लोग, एक ठट्ठा से और 3 हमारे गांव से, कश्मीर से मैं बोल रहा हूँ, टोटल 4 माइनॉरिटी के लोग भी मिसिंग हैं। उसके अलावा जो SHO था वो भी वापस आ गया। और ये आपने अगर कॉल अटेंशन डालते वक्त ये नहीं सोचा कि परसों ही अगर आप TV में देख लेते तो जो बहुत बड़ा इनकाउंटर हुआ था कश्मीर में, जिसमें 2 से 3 डाकू भी मारे गए थे और कुछ पुलिस वाले भी जख्मी हुए। तो डेली इनकाउंटर्स चल रहे हैं और तीनों SSPs इन इलाकों के, अमजद शेख, इरफान समो एंड तनवीर तुनियो, बड़े अच्छे ऑफिसर्स हैं और वो ऑपरेशन चल रहा है और इंशाल्लाह इसको क्लियर करके रहेंगे। और जहाँ तक सर बात है कि लोग माइग्रेट कर रहे हैं, भाई बात सुने, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जितना माइनॉरिटीज़ का ख्याल करती है कोई पार्टी नहीं करती। मैं खुद एक एग्जाम्पल हूँ इधर, एज अ माइनॉरिटी ये पीपला हूँ इसलिए आज इस पोस्ट पर हूँ। तो पीपल्स पार्टी ने हमेशा माइनॉरिटीज़ को अपने बच्चों की तरह समझा है और बच्चे हैं हम। मैं एक रिजर्व सीट वाला आज इधर इस मौज़े साहबान में खड़ा हुआ हूँ, जो जनरल सीट वाला नहीं, मैं एक रिजर्व सीट, एक माइनॉरिटी होकर, पहले अल्लाह का शुक्र, फिर मेरी पीपल्स पार्टी की मेहरबानी जिसने मुझे इस पोस्ट पर पहुंचाया। सर ये बैठा है सर जनरल सीट वाला ज्ञानचंद, बैठा हुआ है सर अब महेश मलानी, 1,20,000 वोट लेकर MNA बना।
हरी राम किशोरी लाल मीरपुर खास से कभी पीपल्स पार्टी ने नहीं सीट जीती, जनरल सीट जीत कर आया। तो माइनॉरिटीज का जितना ख्याल पीपल्स पार्टी रखती है कोई नहीं रखता। और सर ये जो बच्ची का मामला है, बिल्कुल इस पर मैं सही नासिर शाह से वापस बात करता हूँ। और सर थोड़ी देर पहले कॉटन की बात चल रही थी, अगर नंदू सच्चा हो तो सब रेट 8,500 पे दे देंगे। ये सांगड़ में अपनी फैक्ट्रियां खोल दे, सब 8,500 पे रेट दे देंगे सर। Now call attention number 1 of 2023 given notice by Mangla Sharma Sahiba. सर जवाब कौन देगा? Minister for SNG. अच्छा जी बोलें. Will the Honourable Minister for the SGA and CD Sindh may please to give answer statement that the government of Sindh is giving job advertisements published in the various newspapers in which the condition is to pass the test from the Sakhar IBA. When were these tests conducted and what steps are being taken so that more people can apply for the job? मैं बात थोड़ी सी करता हूँ सर। ये आजकल अखबार में बहुत ज़्यादा डेली बेसिस पर बहुत से डिपार्टमेंट्स में एडवर्टाइजमेंट आ रही होती है कि और हर किसी के कैटेगरी के लिए, लेकिन सर उसके साथ एक ये भी पब्लिश होता है कि जिसने सखर आईबीए से टेस्ट पास किया है वही एलिजिबल हैं इस पोस्ट के लिए अप्लाई करने के लिए। तो सर मैं ये पूछना चाह रही हूँ कि कराची में बहुत सारे लोग, इवन मेरे अपने इर्द गिर्द के लोग बहुत कहते हैं जी जॉब आई हम अप्लाई करें, फिर आते हैं जी ये वाली शर्त है अब हम कैसे अप्लाई करें। तो मैं ये पूछना चाहूँगी कि ये टेस्ट क्या आईबीए सखर खुद कंडक्ट करवाता है या इसकी कोई एसोसिएट आपका कोई एमओयू वगैरह किसी और कंपनी के साथ साइन है? टेस्ट कब कंडक्ट करवाए गए थे? और इन केस इस टेस्ट के जो इश्तहार आए उसमें अगर कैंडिडेट पूरे नहीं आते तो क्या ये टेस्ट दोबारा लिए जाएंगे या कोई इस तरह के कोई स्टेप्स हैं कि और ज़्यादा लोग इसमें वो बच्चे आएँ और वो अप्लाई कर सकें? क्योंकि कराची में अनएम्प्लॉयमेंट का रेशो वैसे भी बहुत ज़्यादा है और ये इस तरह से वो बड़ा बाउंस हो गया, रिस्ट्रिक्ट हो गया है कि वो बहुत सारे लोग जो अप्लाई करना चाहते हैं और बेरोजगार हैं वो इससे फ़ायदा नहीं उठा सक रहे हैं। थैंक यू जी। थैंक यू मिस्टर स्पीकर। सर मेरी बहन ने बहुत अच्छा कॉल अटेंशन है और ये बिल्कुल इसकी हमें आगाही देनी चाहिए एज अ पार्लियामेंटेरियन जो हम हाउस है, एज अ गवर्नमेंट वी शुड टेल आवर पीपल ऑफ आवर सिंध। सर ये एक कोर्ट में केस चला था हाई कोर्ट कराची में, सिंध के हाई कोर्ट कराची में केस चला था जिसमें ये फैसला कोर्ट की तरफ से आया था कि जितने भी 5 to 15 पोस्टें हैं वो आप टेस्टिंग सर्विसेज के थ्रू कराएंगे और वो भी वेल नोन टेस्टिंग सर्विसेज के थ्रू कराएंगे आप, जिसमें आईबीए का भी जिक्र किया गया था। गवर्नमेंट ने आईबीए के साथ बैठकर टर्म्स एंड कंडीशंस तय की। इसकी जो टेस्टिंग फीस थी वो पहली बार बंदा अप्लाई करेगा उसको वो टेस्टिंग फीस भी गवर्नमेंट ने अपने ऊपर ली। 3 कैटेगरीज रखी गई, ग्रेजुएट, इंटरमीडिएट एंड मैट्रिक। तीनों के अलग अलग टेस्ट हो रहे हैं और उसमें ये पॉलिसी दी गई कि जो भी ये आईबीए के टेस्ट पास करेगा ही स्टैंड्स क्वालिफाइड फॉर द नेक्स्ट 3 years। किसी भी डिपार्टमेंट का एडवर्टाइजमेंट आ जाए ही कैन गो एंड वॉक इन इंटरव्यू दे सकता है इफ ही इज क्वालिफाइड बाय द आईबीए टेस्ट पास है, क्योंकि वो हाई कोर्ट के ऑर्डर पर हुआ है। तो आईबीए का ग्रेजुएशन का टेस्ट हो चुका है, इंटरमीडिएट का लास्ट मंथ हुआ था, उसका रिजल्ट अगस्त में आएगा। उसके बाद मैट्रिक का है जो एक प्रोसेस है, क्योंकि नंबर ऑफ एप्लीकेंट्स, मैंने कल पब्लिक सर्विस कमीशन का भी एक डेटा पढ़ रहा था तो डॉक्टर्स में ही खाली ऐसा समझे 2,70,000 लोगों ने पब्लिक सर्विस कमीशन में अप्लाई किया अगेंस्ट 1700 एग्जिस्टिंग पोस्ट, जिसके वो भी इंटरव्यूज चल रहे हैं। मैंने आईबीए का सारा डेटा पढ़ा, आई थी फाइल मेरे पास, तकरीबन 2 से 2 लाख लोगों ने किया, जिसमें से 70,000 लोगों ने ग्रेजुएट वालों ने पास किया है। क्योंकि एज ए एक्साइज मिनिस्टर मैंने अपने डिपार्टमेंट में एप्लीकेशंस इनवाइट की थी, 35,000 के करीब मेरे डिपार्टमेंट में एप्लीकेशंस आई हैं फॉर द पोस्ट ऑफ एक्साइज इंस्पेक्टर्स, जिसके अभी इंटरव्यू शुरू होंगे और उसका एक प्रोसेस है, हाइट का, दौड़ का एक वो प्रोसीजर है, वो कंप्लीट होगा। तो इस पर यह है कि जो बंदा आईबीए का टेस्ट पास मेरिट पर आए, वॉक इन करे, इंटरव्यू दे, अपनी नौकरी ले। और जहां तक आपने बोला कि ये टेस्ट दोबारा होंगे, यस, हर साल की जो एकेडमिक टर्म में ग्रेजुएशन टाइम होगा उसके फौरन 1 महीने बाद ये वापस एडवर्टाइजमेंट आ जाएगी, क्योंकि जो नए ग्रेजुएट्स हैं उनको भी मौका दिया जाए।
تو یہ ہر 6 مہینے 1 سال یہ ٹیسٹ چلتے رہیں گے. ابھی یہ تیسرا سٹیپ اس کا ختم ہوگا میٹریکولیشن کا, اس کے بعد واپس گریجویشن, پھر انٹرمیڈیٹ, پھر میٹرک. تو یہ ٹائم بائی ٹائم یہ رولنگ چلتی رہے گی. اور یہ کیبنٹ کا بھی ڈیسیجن تھا, کیبنٹ نے اس کو اپروو کیا, اس تحت ٹیسٹ لیے گئے. اس تحت ابھی ایڈورٹائزمنٹ آ رہی ہیں کیونکہ اس کا 1 مہینہ ہو گیا رزلٹ آئے ہوئے آئی بی اے ٹیسٹنگ کا. اس حساب سے خالی 14 اور 15 گریڈ کی نوکریاں پوسٹ ایڈورٹائز ہوئی ہیں. جس دن ہو جائے گا اپنا انٹرکیٹ ریزلٹس آئیں گے الیکشن کے بعد یا واٹ ایور ایک پروسیس ہے, اس کی بھی ایڈورٹائزمنٹ جو بھی گورنمنٹ ہوگی وہ کرے گی. اور اس کے بعد جب میٹریکولیشن کا آئے گا تو جو بھی گورنمنٹ ہوگی وہ اس کی بھی کرے گی. تو انشاءاللہ پیپلز پارٹی ہمیشہ غریبوں کو حق دینے میں آگے ہے. تو یہ نوکریاں جو ہیں یہ میرٹ پر, اور انشاءاللہ پیپلز پارٹی دے کر آئے. Now call attention notice number 2 of 2023 given notice by Wasimuddin Qureshi Sahab. جی ہمارے ہیں لوکل گورنمنٹ کے منسٹر صاحب. اچھا معزز وزیر بلدیات سندھ از رائے کرم جواب دیں گے کہ متعدد وعدوں اور یقین دہانیوں کے باوجود نارتھ کراچی اور نیو کراچی میں پانی کی بدترین صورتحال ہے, یہ کب تک ٹھیک ہوگی؟ سر کوئی بات نہیں. محترم اسپیکر صاحب, یہ میری تیسری کنٹینیو جو ہے کال اٹینشن ہے اسی مسئلے کے حوالے سے, اور اس میں جناب ناصر حسین صاحب کا شکریہ, انہوں نے مجھے یقین بھی دلایا تھا, اور بعد میں سی او صاحب سے اور سی ڈی او صاحب سے میری میٹنگ بھی ہوئی تھی, اور ان کے جو چیف انجینئرز ہیں ان سے ہی میری ملاقات ہوئی تھی. سر صورتحال یہ ہو رہی ہے کہ میٹنگ کے بعد جو ہے وہ پانی کی صورتحال مزید خراب ہوتی چلی جا رہی ہے, اور یہ سلسلہ رمضان سے چل رہا ہے. اب یہ سمجھ میں نہیں آ رہا ہے کہ یہ سلسلہ کب تک چلے گا. لوگ جو ہے سر نارتھ کراچی نیو کراچی میں غریب اور متوسط طبقے کے لوگ رہتے ہیں. سر نیو کراچی کے اندر لوگوں کے پاس پانی جمع کرنے کا ٹینک بھی نہیں ہے, تو وہ بیچارے اپنے برتن وغیرہ جمع کر کے پانی استعمال کرتے ہیں. ہم متعدد دفعہ جو ہے وہ آفیسر سے, لوکل آفیسر سے, سی او صاحب سے, سی ڈی او صاحب سے درخواستیں کر رہے ہیں, اپیلیں کر رہے ہیں, لیکن سر کوئی سنوائی نہیں ہو رہی. تو میں کچھ پہ لمبی چوڑی بات نہیں کروں گا, کیونکہ میں 3 دفعہ اس پہ بہت تفصیلی بات کر چکا ہوں, پلس بجٹ اسپیچ کے اندر ہی بات کر چکا ہوں. میری آپ سے درخواست ہے آپ کے توسط سے کہ برائے کرم سی او صاحب کو یہاں بلایا جائے, سی ڈی او صاحب کو یہاں بلایا جائے, اور آپ کی موجودگی میں سے ایک میٹنگ ہو اور کوئی سر لائے عمل طے ہو. لاکھوں لوگ سر پریشان ہو رہے ہیں, اور لیکن سننے کو کوئی تیار نہیں ہے, سمجھ میں نہیں آ رہا. تو یہ میں آج اس پہ آپ سے درخواست کروں گا کہ برائے کرم سر ایز اے کسٹوڈین آف دا ہال اسمبلی جو ہے آپ ان کو بلا لیں. ہم سے آپ جب آپ بیٹھ کے بات کریں گے تو شاید امید ہے کہ کہیں نہ کہیں وہ جو ہے اس کو رسپونڈ کریں. بس مجھے آپ سے یہ بات کرنی ہے, لوگ بہت پریشان ہیں سر. جی سلیم صاحب. تھینک یو اسپیکر صاحب. میرے بھائی وسیم الدین قریشی نے جو کال اٹینشن دیا ہے اور جو کچھ قریشی صاحب فرما رہے ہیں یقیناً وہ ٹھیک ہے. سر بعض دفعہ جیسے کہ وسیم صاحب نے کہا کہ 3 دفعہ میں نے یہاں کال اپ اٹینشن دیا ہے, تو میرے خیال میں نے اس طرح کی سوالوں کی جواب 50 سے اوپر دفعہ سال میں دیے ہیں. سر ایک نیچرل شارٹیج ہے پانی کی کراچی میں, ہم سب کو پتہ ہے کہ کراچی میں 1200 MGD پانی کی ضرورت ہوتا ہے ڈیلی. ہمارے پاس 600 MGD اویلیبل ہے. بہت سارے علاقوں میں پانی الٹرنیٹ ڈیز پہ, دوسرے دن پہ, تیسرے دن پہ پانی مہیا کرتا ہے واٹر بورڈ. تو پچھلے دفعہ بھی وسیم صاحب نے کہا تھا کہ سی او صاحب مجھے میٹنگ نہیں کر رہے ہیں, تو منسٹر صاحب نے سی او صاحب سے میٹنگ بھی کروائی اس کی. اور یہ ایک نیچرل شارٹیج ہے واٹر کی, جب تک کیپ اور کمپلیٹ نہیں ہوتا, کیپ اور کی جب تک پانی ہمارے پاس 600 MGD اور اس کراچی کی سسٹم میں شامل نہیں ہوتا, تو یہ الٹرنیٹ ڈے پہ, دوسرے دن پہ کراچی میں پانی کا پرابلم ضرور رہے گا. باقی وسیم صاحب کو میں یہ ضرور یقین دلاتا ہوں کہ اگر آپ کا کوئی اسپیسیفک ایشو, کوئی لائن بیٹھا ہوا ہے, کہیں پہ کوئی آپ کا وال خراب ہے, 1-2 کراچی کا نیچرل مسئلہ ہے جو سب کے ساتھ ہے, وہ تو ہے. اس کے لیے جب تک کہ پور کا پانی ہمارے پاس نہیں آتا اس وقت تک یہ مسئلہ ریزالو نہیں ہوگا. وسیم صاحب کا والو تو خراب نہیں ہوگا, وہ اس کا پانی کے سسٹم کا شاید خراب. اسی کا سر, اسی کی بات کر رہا ہوں. وسیم صاحب کا ایشو نہیں ہوگا, لیکن پانی کا سسٹم کا اگر کوئی اسپیسیفک ایشو ہے تو اس کو سالو کرواتے ہیں. ینگ میئر بھی آ چکے ہیں کراچی میں, تو از اے ویری ورکالک سارٹ آف اے پرسن.
ان کو میں یوزلی دیکھ رہا ہوتا ہوں نیوز میں کہ وہ آپ ان سے مل لیں, ان سے بھی ٹائم لے کے, اور سلیم صاحب سے بھی مل لیں, بلکہ بیٹھ کے آپ دیکھ لیں جہاں جہاں ایشوز ہیں وہ اس کو ریزالو کریں. ٹائم تو لگے گا, یہ پرانے ایشوز ہیں, ان کو ریزالو کرنے کے لیے کوآپریشن کی ضرورت ہے. ناؤ کال اٹینشن نوٹس نمبر 5 آف 2023 given notice by Mufti Mohammad Qasim صاحب. بسم اللہ الرحمن الرحیم. کال اٹینشن. معزز وزیر توانائی سندھ عذرائے کرم جواب دیں گے کہ کے الیکٹرک مکمل طور پر ناکام ہو چکی ہے. کیا کے الیکٹرک کے لائسنس میں دوبارہ توسیع دی جا رہی ہے؟ اس سلسلے میں سندھ حکومت نے کیا اقدامات کیے ہیں؟ جی شکریہ جناب اسپیکر صاحب. میرا سوال یہ تھا کہ کے الیکٹرک اس وقت مکمل طور پر ناکام ہو چکی ہے اور غریب عوام کراچی کی وہ اس میں سب سے زیادہ پریشان ہے, جن کے پاس جنریٹر نہیں, جن کے پاس سولر نہیں, جن کے گھر تنگ ہے, گلیاں تنگ ہیں, کئی منزلیں عمارتوں میں وہ رہتے ہیں, بند جگہوں میں رہتے ہیں, وہ بہت زیادہ اذیت میں ہیں. اور اذیت اتنی زیادہ, میرا حلقہ بلدیہ ٹاؤن, وہاں پر 16 گھنٹے کی لوڈ شیڈنگ ہے. اب 16 گھنٹے لوڈ شیڈنگ, آپ دیکھیں کتنی پریشانی ہوتی ہے کہ 8 گھنٹے بجلی ہو اور 16 گھنٹے نہ ہو, تو کتنے لوگ اتنی اذیت میں ہیں. مجھے نہیں سمجھ میں آئے گا کہ اگر اس کو دوبارہ اس کے لیسن کو توسیع دی جائے, ان کو دوبارہ بجلی کا نظام دے دیا جائے, یہ بالکل سمجھ سے بالاتر ہوگا اور یہ کراچی کے عوام کے ساتھ انتہائی ناانصافی ہوگی. دیکھیں کراچی کی عوام یہاں پر وہ لوگ ہیں جو کہ تحریک لبیک پاکستان کو بھی چاہتے ہیں, اسی طرح باقی جماعتوں کو بھی چاہتے ہیں, پی پی کے بھی وہاں پر لوگ ہیں, ایم کیو ایم کے بھی ہیں, جماعت اسلامی کے بھی ہیں, دوسری جماعتوں کے بھی ہیں. تو یہ عوام تو مجموعی عوام ہے نا, پریشان تو سب پریشان ہے. تو اس پریشانی میں ہم کیوں ان کو مزید پریشان کریں؟ اگر ہم یہ ایک ادارہ, ایک کمپنی کے الیکٹرک ناکام ہو چکی ہے تو ہمیں چاہیے کہ اس کو لیے کہ یہاں سے ایک مشترکہ ایک آواز بلند کریں. دیکھیں یہاں سے میں نے 3 سے 4 مرتبہ کے الیکٹرک کے اس ظلم کے خلاف میں نے بات کی ہے, بتایا ہے. اب بھی میں یہ چاہ رہا ہوں کہ متعلقہ وزیر صاحب بالکل وضاحت کے ساتھ جواب نہ دیں, بالکل واضح الفاظوں میں 2 لفظوں میں جواب دیں کہ کیا ہم کراچی کے عوام کے ساتھ ہیں, کھڑے ہیں, اور ہم یہ چاہتے ہیں کہ ان کو اس ظلم سے نجات دیں کے الیکٹرک کے. تو پھر اس کے لیے میں یہ قرارداد لا رہا ہوں, میں یہ چاہ رہا ہوں کہ اس قرارداد میں سب میرا ساتھ دے, پی پی بھی ساتھ دے, ایم کیو ایم بھی ساتھ دے, دوسری جماعتیں بھی ساتھ دیں, اور وہ یہی ہے کہ کراچی کا بجلی کا جو نظام ہے وہ آگے کے الیکٹرک کو نہ دیا جائے. بجائے کہ ہم روڈوں پہ آئیں, احتجاج کریں, عوام بیچارے احتجاج کریں, وہ کام کاج میں لگے, بے روزگار ہے, وہ پریشان ہے, ہم کیا کریں, گیس نہیں ہے, بجلی نہیں ہے, پانی نہیں ہے, اتنے سارا ظلم کے. ہم سب اگر مل کر آج یہ اس قرارداد کو اگر ہم منظور کر لیں جس میں یہ الفاظ ہیں, بیٹھ کے جی میں یہی چاہ رہا ہوں کہ اگر پی پی کے ساتھی ہمارے حکومتی نمائندگان ہمارے ساتھ دے دیں, اور ایم کیو والے ساتھی بھی, اور اپوزیشن جتنی ہے سب ساتھ دے دیں. یہ بات کی بات ہے, پہلے ہم یہ ڈیسائیڈ کر لیں آپ کا کال اٹینشن, اس کے بعد میں یہی چاہ رہا ہوں کہ ہم اگر کر دیں, اور اگر ہم نہیں کرتے ہیں تو اس کا مطلب یہ کہ ہم کراچی کے عوام کے ساتھ ہم مخلص نہیں ہیں. جی میں دیکھتے ہیں اب کیا امید یہی ہے کہ آئیں گے اس لائن پہ اور مستقل حل دیں گے. طویل جواب کی ضرورت نہیں, مختصر جواب کی ضرورت ہے, اور وہ یہ اگر اس پر عمل ہو جائے بہت اچھا ہوگا. آپ کراچی کو کرنٹ دیں گے نہیں دیں گے؟ سر کراچی کے عوام ہمارے عوام ہیں سر, سندھ کے عوام ہمارے عوام ہیں, پر ہم اور کراچی کے عوام کے ہم شکر گزار ہیں جنہوں نے ہمارے ساتھ ہم پہ اعتماد کر کے ہمیں اس میونسپل الیکشنز میں کامیاب کیا. ہمارے میئر کراچی کے جو ہیں وہ پاکستان پیپلز پارٹی کے ہیں, تو یہ تو سوچنا ہی مطلب ہمارے فاضل ممبر کا یہ کہنا کہ عوام کے ساتھ ہیں کہ نہیں ہیں. عوام کے ساتھ نہیں ہوں گے تو سر یہ پاکستان پیپلز پارٹی وہ پارٹی ہے. میں اپنے ایریا کے جو لوگ ہیں ان کی تکلیف کے ساتھ ساتھ پوری جنرل کراچی کی بات کر رہے ہیں. جی سر جی. اب سر مسئلہ یہ ہے کہ کراچی الیکٹرک ایک پرائیویٹ ادارہ ہے, اس کی نجکاری ہوئی تھی, اور اس کے بعد
یہاں کا جو ڈسٹریبیوشن نظام ہے وہ کراچی الیکٹرک کے پاس ہے. اور سر میں یہ اپنے فاضل ممبر کو یہ بھی واضح کر دوں کہ بجلی اور گیس 2 سبجیکٹس ہیں جو کہ فیڈرل گورنمنٹ کنٹرول کرتی ہے. یہ پاور ڈویژن سے کنٹرول ہوتے ہیں. اور جو لوڈ شیڈنگ کی انہوں نے بات کی وہ NTDC جو ہے ادارہ ہے, نیشنل ٹرانسمیشن ڈسپیچ کمپنی جو ہے فیڈرل گورنمنٹ کی ہے, لاہور میں اس کا دفتر ہے. وہاں سے انسٹرکشنز آتی ہیں کہ 8 گھنٹے لوڈ شیڈنگ کرنی ہے, 4 گھنٹے کرنی ہے, 6 گھنٹے کرنی ہے. تو یہ میں جواب دینا مجھے آپ کو, مجھے جواب دینا, جواب دے رہا ہوں. یہ سندھ گورنمنٹ کا اس میں عمل دخل نہیں ہے. یہ پاکستان کے آئین کے مطابق یہ مرکزی حکومت کے پاس اس کا کنٹرول ہے. یہ فاضل ممبران سب کو پتہ ہے, یہ مطلب کوئی ہم نئی بات. لیکن انتظامی طور پہ کیونکہ یہاں لوگوں کے ایشوز ہیں, اسٹیک ہولڈر سندھ گورنمنٹ ہے, بجلی بند ہوتی ہے تو لوگ روڈوں پہ آتے ہیں, پرابلم ہوتے ہیں, تو ہم وقتاً فوقتاً کراچی الیکٹرک کو ہم پوچھ کے ضرور کرتے ہیں. اور ابھی بھی وزیر اعلیٰ سندھ نے بھی ان کو بلایا تھا, ان کے MD کو میں نے بھی ابھی کچھ دن پہلے بلایا تھا عید سے پہلے, اور وہ مسائل ذرا ہم حل کرتے رہتے ہیں. ان کا جو اپنا ویو پوائنٹ ہے وہ یہ ہے کہ تقریباً 10 ارب روپے کے ہمارے واجبات ہیں جو لوگوں کی طرف ڈیو ہیں, اور بجلی کی چوری ہے اور مطلب کنڈا کنیکشنز ہیں جس کی وجہ سے ہمیں پرابلم ہوتا ہے. ہم لوڈ شیڈنگ کرتے ہیں ان علاقوں میں زیادہ, لیکن ہم نے ان کی یہ بات نہیں مانی. ہم نے کہا کہ وہ آپ ٹیکنالوجی کے ذریعے حل کریں. ایک علاقوں میں کچھ لوگ بجلی کی پیمنٹ کرتے ہیں تو آپ پورا علاقہ بند کر دیتے ہیں, اس پر ان سے بات چیت جاری ہے. ہم نے فیڈرل گورنمنٹ کو بھی لکھا ہے, ہم نے تو بار بار لکھا ہے فیڈرل گورنمنٹ کو کہ یہ بورڈ پہ ہمیں لایا جائے. سندھ گورنمنٹ کو ملکیت فیڈرل گورنمنٹ کی تھی جو کہ فیڈرل گورنمنٹ نے ان کو پرائیویٹائز کر دیا, لیکن ہم اپنے ذمہ داری سے ہم مطلب وہ نہیں ہیں. ہم اب ذمہ داری اپنی محسوس کرتے ہیں اور ان کو ہم بار بار پوچھ کرتے ہیں, اور ان کے ساتھ ہم کبھی کبھار سختی کا رویہ بھی اختیار کرتے ہیں. جہاں تک رہ گیا ان کے لائسنس کا تعلق, لائسنس ان کا واقعی 2023 میں ایکسپائر ہو رہا ہے. اس کے بعد تمام لوگوں پہ جو اپنی پارٹیز ہیں جو کہ انٹرسٹڈ ہیں کراچی میں ڈسٹریبیوشن سسٹم یا جنریشن کرنے کے لیے, وہ کھلے عام ان کو دعوت ہے, وہ آ سکتے ہیں. سندھ گورنمنٹ ان کی مدد کرے گی اگر وہ آنا چاہیں. یہ نجکاری دوبارہ بھی اگر ہوگی تو وہ فیڈرل گورنمنٹ کرے گی, لائسنس کی تجدید فیڈرل گورنمنٹ کرے گی. لیکن میں نے کچھ دن پہلے اسٹیٹمنٹ بھی دی تھی کہ اگر کوئی کمپنی, کوئی ایسی پارٹی آنا چاہے جو کہ ڈسٹریبیوشن میں انٹرسٹڈ ہو, ہم ان کو سپورٹ کریں گے, فیسیلیٹیٹ کریں گے تاکہ ہم کمپٹیشن یہاں پیدا کر سکیں. اور یہ ہماری کوشش ہے. اور سر اسی لیے ہم نے ہیسکو اور سیپکو جو 2 ڈسکوز گورنمنٹ کی ہیں اس کو پروفیشنلائز کرنے کے لیے ہم نے اپنے پروپوزلز دے دیے ہیں فیڈرل گورنمنٹ کو. وہ ہم چاہتے ہیں کہ ہمارے پاس ہوں گے تو ہم بہتر طریقے سے ہم اس کو کر سکتے ہیں. لیکن یہاں کا مسئلہ کیونکہ یہ پرائیویٹ ادارہ ہے, اس کے لیے اس کے اپنے ڈفرینٹ رولز ہیں. لیکن میں اپنے فاضل ممبر کو یقین دلاتا ہوں کہ اگر ان کے پاس کوئی پارٹی ہے جو کہ اس کو نجکاری میں آنا چاہتی ہے اس کے لائسنس کے لیے, ہم آپ کے ساتھ چلیں گے فیڈرل گورنمنٹ کے پاس, اس کو ہم سپورٹ کریں گے. اور اس کی لوڈ شیڈنگ کے حوالے سے ہم ان سے بار بار رابطے میں ہیں, اور انشاءاللہ لوڈ شیڈنگ ہم کوشش کر رہے ہیں کہ کم سے کم لوڈ شیڈنگ ہو. Now the call attention is over. Is there any leave application? No, sir. No any. There's no leave application. Now privilege motion? No, sir. No privilege. Any adjournment motion? No, sir. Okay, now presentation and consideration of report of Standing Committee on Home on Government Bill number 15 of 2019, Sindh Explosive Bill 2019. Sir. The Chairman of the committee, member, okay. Sir, I rise to present the report of the Standing Committee on the Home on Government Bill number 15 of 2019, the Sindh Explosives Bill 2019, sir. The report is presented. Now consideration of the report of Standing Committee on Home Department Bill number 15 of 2019, the Sindh Explosive Bill 2019. Minister for Parliamentary Affairs may please move the motion. Thank you, sir. Sir, I rise to move that the consideration of the report of Standing Committee on Home on Government Bill number 15 of 2019, the Sindh Explosive Bill 2019 may be taken into consideration by the Assembly at once. The motion is that the consideration of report of Standing Committee on Home Government Bill number 15 of 2019, the Sindh Explosive Bill 2019 may be taken into consideration by the Assembly at once.
Now I move the motion to the House. Those who are for the motion may say ayes. And those who are against may say no. Ayes have it, ayes have it. The motion is carried. यहाँ से कोई आवाज ही नहीं निकलती किसी की, क्या हो गया आज सबकी बैटरी डाउन है जी. Now the bill may be taken up clause by clause. Clause 2. Sir, I move that clause 2 to stand part, in origin do stand part of the bill. The motion is that clause 2 in origin do stand part of the bill. Those who are for the motion may say ayes, and those who are against may say no. Ayes have it, and clause 2 in origin do stand part of the bill. Now clause 3. Sir, I rise to request under Rule 256 of Rules of Procedure, Provincial Assembly of Sindh 2013, and that I may be allowed to move the clauses collectively as recommended, amended by the Standing Committee from clause number 3 to clause number 25 in the Government Bill number of 15, the 2019, the Sindh Exclusive Bill 2019. Sir, I rise to move a motion that the clause number 3 to clause number 25 in origin do stand part of the bill. The motion is that clause number 3 to clause number 25 in origin do stand part of the bill. Now I move the motion to the House. Those who are for the motion may say ayes. Ayes. And those who are against may say no. Ayes have it, and the motion is carried. So clause 1. Now clause 1. Sir, I move that clause 1 in origin do stand part of the bill. The motion is that clause 1 in origin do stand part of the bill. Those who are for the motion may say ayes. Ayes. And those who are against may say no. Ayes have it, and clause 1 in origin do stand part of the bill. Preamble. Sir, I move that preamble in origin do stand part of the bill. The motion is that the preamble in origin do stand part of the bill. Those who are for the motion may say ayes. Ayes. And those who are against may say no. Ayes have it, and preamble in origin do stand part of the bill. Title of the bill. Sir, I move that title of the bill in origin do stand part of the bill. The motion is that title of the bill in origin do stand part of the bill. Those who are for the motion may say ayes. Ayes. And those who are against may say no. Ayes have it, and title of the bill in origin do stand part of the bill. Third reading. Sir, I move that bill be passed into law. The motion is that the bill be passed into law. Those who are for the motion may say ayes, and those who are against may say no. Ayes have it, and the bill is passed into law unanimously. Now, presentation of report of Standing Committee on Government Bill number 2023 of 2022, the Sindh Habitual Offender Monitoring Bill 2022. Ji, Chairperson, Member Saab. Sir, as a member, sir, I rise to present the report on the Standing Committee on Home and Government Bill number 23 of 2022, the Sindh Habitual Offenders Monitoring Bill 2022, sir. The report is presented. Now, consideration of the report of Standing Committee on Home on Government Bill number 23 of 2022, the Sindh Habitual Offender Monitoring Bill 2022. Now, Minister for Parliamentary Affairs may please move the motion. So, Parliamentary Secretary साहब request कर रहे हैं कि ये bill मैं पढ़ सकता हूँ. मैं He wants to do it? Yes, sir. Speaker साहब से permission लेते हैं. Discussion करेंगे. Sir, you want to say a few words? Few words, and he requested if he can pass this bill. Okay, बोले. क्योंकि he's worked on it, so अगर आप allow करें तो. जी बोले. जी sir. Good, This is a very important bill, sir. इसमें sir हमारी chairperson अदी फरियाल टालपुर साहिबा ने इस पे बहुत ही इस बिल को इम्पोर्टेंस दी थी सर स्टैंडिंग कमेटी में हमारे होम के. इसमें सर बेसिकली है कि जितने भी हैबिचुअल ऑफेंडर्स हैं, जैसे ही पुलिस इनको पकड़ेगी, उसके बाद फिर जब वो मैजिस्ट्रेट के पास जाएंगे और वंस दे आर प्रूवन टू बी हैबिचुअल ऑफेंडर्स, उनको हम इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस के दे विल बी फिक्स्ड विद एन इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस, और वो सर अपनी श्योरिटी जो है वो मैजिस्ट्रेट्स के पास ही रख पाएंगे. उसके बाद वहाँ से वो मॉनिटर होंगे ताकि वो फर्दर ऑफेंसेस कमिट नहीं करें.
وہ offences سر اس بل کے ساتھ ہی ہیں جس میں سر اسکیجول میں ہے کہ جس کے تحت اگر وہ اسکیجول میں ان اسکیجول کے اوپر وہ آتے ہیں تو they will be under monitoring sir. Yes sir. So I'd like to rise to move that the this was also that I had to brief about the bill sir. If I can read the rest of it. Ji, bole. So I rise to move that the consideration on the report of the Standing Committee on Home on the Government Bill number 23 of 2022, the Sindh Habitual Offenders Monitoring Bill 2022 may be taken into consideration by Assembly at once, sir. The motion is that the consideration of the report of Standing Committee on Home Government Bill number 23 of 2022, the Sindh Habitual Offender Monitoring Bill 2022 may be taken into consideration by the Assembly at once. Now I move the motion to the House. Those who are for the motion may say ayes, and those who are against may say no. Ayes have it, and motion is carried. Now the bill may be taken up clause by clause, clause number 2. So I move that the clause 2 in the origin do stand part of the bill, sir. The motion is that clause 2 in origin do stand part of the bill. Those who are for the motion may say ayes. Ayes. And those who are against may say no. Ayes have it, and the motion is carried. Ji. So I move that the clause 3 as recommended amended by the Standing Committee do stand part of the bill, sir. The motion is that clause 3 as recommended amended by the Standing Committee do stand part of the bill. Those who are for the motion may say ayes, and those who are against may say no. Ayes have it, and clause 3 as recommended amended by the Standing Committee do stand part of the bill. Now clause 4. So I move that the clause 4 in origin do stand part of the bill, sir. The motion is that clause 4 in origin do stand part of the bill. Those who are for the motion may say ayes. Ayes. And those who are against may say no. Ayes have it, and clause 4 in origin do stand part of the bill. Now clause 5. So I move that the clause 5 in origin do stand part of the bill. The motion is that clause 5 in origin do stand part of the bill. Those who are for the motion may say ayes. Ayes. And those who are against may say no. Ayes have it, and the motion is carried. Now clause 6. So I move that the clause 6 as recommended amended by the Standing Committee do stand part of the bill. The motion is that clause 6 as recommended amended by the Standing Committee do stand part of the bill. Those who are for the motion may say ayes. Ayes. And those who are against may say no. Ayes have it, and clause 6 as recommended amended by the Standing Committee do stand part of the bill. Clause 7. So I move that the clause 7 in origin do stand part of the bill. The motion is that clause 7 in origin do stand part of the bill. Those who are for the motion may say ayes. Ayes. And those who are against may say no. Ayes have it, and clause 7 in origin do stand part of the bill. Now clause 8. So I move that the clause 8 in origin do stand part of the bill. The motion is that clause 8 in origin do stand part of the bill. Those who are for the motion may say ayes, and those who are against may say no. Ayes have it, and clause 8 in origin do stand part of the bill. Now clause 9. So I move that clause 9 in origin do stand part of the bill. The motion is that clause 9 in origin do stand part of the bill. Those who are for the motion may say ayes, and those who are against may say no. Ayes have it, and clause 9 in origin do stand part of the bill. Now clause 10. So I move that clause 10 in origin do stand part of the bill. The motion is that clause 10 in origin do stand part of the bill. Those who are for the motion may say ayes. Ayes. And those who are against may say no. Ayes have it, and clause 10 in origin do stand part of the bill. Now the schedule. So I move that the schedule in origin do stand part of the bill, sir. The motion is that the schedule in origin do stand part of the bill. Those who are for the motion may say ayes. Ayes. And those who are against may say no. Ayes have it, and schedule in origin do stand part of the bill. Now clause 1. So I move that the clause 1 in origin do stand part of the bill. The motion is that clause 1 in origin do stand part of the bill. Those who are for the motion may say ayes.
and those who are against may say no. Ayes have it, and clause 1 in origin do stand part of the bill. Preamble. So I move that the preamble in origin do stand part of the bill. The motion is that preamble in origin do stand part of the bill. Those who are for the motion may say ayes, and those who are against may say no. Ayes have it, and preamble in origin do stand part of the bill. Title of the bill. So I move that the title of the bill in origin do stand part of the bill. The motion is that title of the bill in origin do stand part of the bill. Those who are for the motion may say ayes, and those who are against may say no. Ayes have it, and title of the bill in origin do stand part of the bill. Third reading. So I move that the bill be passed into law. The motion is that the bill be passed into law. Those who are for the motion may say ayes. Ayes. Those who are against may say no. Ayes have it, and the bill is passed into law. Thank you, sir. क्योंकि ये हमारा सेशन जो है probably अगस्त तक असेंबली का टेन्योर भी ख़त्म हो जाएगा, तो we'll have a photo session of the all honorable members, जो हमारी ट्रेडिशन रही है कि हम चाहते हैं कि सारे मेंबर उस दिन वहाँ अवेलेबल हों और हम एक यादगार। हमने एक और चीज़ शुरू की थी, वो ये था कि हम सर्टिफिकेट देते थे हमारे ऑनरेबल मेंबर्स की परफॉर्मेंस के ऊपर। परफॉर्मेंस आपने सब देख लिया है, आपको सबको पता है कि इधर परफॉर्मेंस हाउस में क्या है, लेकिन हमने सर्टिफिकेट बनाए हैं, तो वो हम ज़रूर एज ए स्पीकर I will give it to all the honorable members जिनकी परफॉर्मेंस जो भी है। उसके बाद हमारे यहाँ पे प्रेस के दोस्त हैं जो काफ़ी टाइम से हमारे साथ रहे हैं, वो पूरा साल उन्होंने मेहनत की है और पिछली दफ़ा भी मैंने उनको उनकी परफॉर्मेंस पे उनको सर्टिफिकेट दिए थे, तो उनके लिए भी हमने सर्टिफिकेट बनाए हैं कि हमारे प्रेस के भाई जितने भी यहाँ मेहनत करते हैं, देर देर तक बैठते हैं, उनको भी हम सर्टिफिकेट देंगे। तो ये डिफरेंट डेज पे हम ये प्रोग्राम्स रखेंगे। दिस इज जस्ट फॉर इंफॉर्मेशन ऑफ द हाउस, क्योंकि आधे से ज़्यादा हाउस तो है नहीं, अब वो सुनेंगे ज़रूर पता चलेगा, दोस्त एक दूसरे को बताएंगे, तो whoever will be available will get it इंशाल्लाह। सर कौन सी तारीख को रखेंगे सर? जी डेट अभी आपस में हम वो सलाह मशवरा करके कि सारे हमारे मेंबर। सर एक अगर आपकी सेक्रेटरीट एक हफ्ता पहले सबको इन्फॉर्म कर दे, जैसे सब इंश्योर करे कि उस दिन पर वो सब अवेलेबल हो, अगर एक हफ्ता एडवांस में आप अगर सबको रिक्वेस्ट। We will sit together and organize, क्योंकि हमने जो हमारी ऑपोजिशन है उनसे भी पूछना है कि उनकी अवेलेबिलिटी भी हो, ताकि आई वांट के सारे मेंबर्स पार्टिसिपेट करें, खास करके वो जो फोटो सेशन है दैट इज वेरी इंपॉर्टेंट। जी जी, आपका सबसे बड़ा फोटो हम खींच के आपको भेजेंगे, ठीक है। नाउ द हाउस इज एडजर्न्ड टू मीट अगेन ऑन मंडे द 17th July 2023 at 11 AM. चंदा